हाय व्यूअर्स, कैसे हैं आप? ठीक ठाक। और मैं हस्ब मामूल इस वक्त फिर वॉक पे निकली हुई हूँ और आप इसे देख सकते हैं कि इस वक्त जो है मेरे मेन रोड पर कितनी इस वक्त ट्रैफिक भी है। और ये एक ऐसा टाइम होता है कि जिसमें लोग वॉक के लिए निकलते हैं। तो मैं इस वक्त देखिए कि मैं वॉक कर भी रही हूँ और आपसे भी बातें कर रही हूँ। और हर दफ़ा में एक मेरी बात ज़रूर होती है जो आप सबके नॉलेज के लिए भी होती है कि आप अगर रोज़ की रूटीन में वॉक करना और अपने आप को एक्टिव रखना चाहते हैं तो ज़रूर वॉक कीजिए और सेहत का ध्यान भी रखिए। और इस वक्त भी देखिए बहरिया टाउन में हमारे ये एक खेलने का ये मैदान बना हुआ है बच्चों के लिए, जो शाम में फुटबॉल खेलते हैं सब। और इस वक्त तो सन्नाटा है और हस्बे मामूल में वॉक ही कर रही हूँ। और आप मुझे देख सकते हैं कि मेरी एक वॉक का तवील होता है दौरानिया, और जिसमें मैं आपसे बातें भी करती हूँ। और आज की ज़रूरी बात ये है कि हमारे यहाँ आप देखेंगे इस वक्त जो एक टॉपिक है लोगों का कि जी लोग एक दूसरे से जेलिस बहुत होते हैं। तो आप ये देखेंगे जेलिसी जो है वो किसी भी सूरत अच्छी नहीं है, क्योंकि जेलिसी करने वाले या जो हम अगर किसी को देखकर हम खुश नहीं होते तो ये आपकी अपनी दिल की चीज़ है कि आप किसी को देखकर खुश नहीं हो रहे। सबको देखकर खुश होना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला सबको नवाजता है देर से या जल्दी। तो उस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि आप हर एक की खुशी में शामिल हों, खुश हों, और कभी भी अपने आप को ये कमतर महसूस ना करें। तो सबसे बड़ी तो एक बात ये है। दूसरी बात ये कि हमारे यहाँ जैसा भी माहौल होता है कि लोग जब किसी जो उन्हें कुछ बहुत ज़्यादा कुछ मिल जाता है तो वो तकब्बुर में आ जाते हैं। तो ये तकब्बुर भी अल्लाह ताला को पसंद नहीं। और मैं समझती हूँ कि तकब्बुर तो बहुत ही ज़्यादा एक बुरी बीमारी है जो अक्सर लोगों को होती है, क्योंकि लोग जब उनको उनकी हैसियत से ज़्यादा मिल जाता है तो लोग जो हैं वो तकब्बुर करने लगते हैं। तो मेरी कहने का मकसद ये भी होता है कि मैं लोगों को वो अवेयरनेस देना चाहती हूँ कि खुशी आपके अंदर होनी चाहिए। अल्लाह ताला ने जो भी कुछ आपको नवाजा है, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आपको अल्लाह ताला ने एक सेहत दी है। तो आप सेहत के हिसाब से सबसे बड़ी खुश नसीब है मेरी नज़र में कि आप खुश नसीब तो वो हैं कि जो आप अपनी सेहत का ध्यान रखते हैं और एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो यही सबसे बड़ी नेमत है। लेकिन वो चीज़ हमारे यहाँ जो है वो लोग नहीं समझते इस चीज़ को, और वो एक दूसरे से जेलस होते रहते हैं। तो इसलिए मेरी ये भी एक अपने व्यूवर्स जितने मेरे फेसबुक के लोग हैं और जितने यूट्यूब के हैं, तो उनको मैं यही बात कहती हूँ कि आप हमेशा दूसरों की खुशियों में महसूस करें उसको। जैसे उनकी खुशी है तो आप भी उसको फील करें खुशी को। तो तब अल्लाह ताला आपको सेहत भी देगा और आपको एक अच्छी ज़िंदगी भी मिलेगी। क्योंकि जलना या किसी से जेलस होना ये आपकी सेहत पे इसका बुरा असर पड़ेगा हमेशा। तो ये सबसे बड़ी मैं हमेशा सबको ये बात कहती हूँ। और मेरा व्लॉग बनाने का मतलब भी यही होता है कि मैं लोगों को अवेयरनेस देती हूँ, उन लोगों को कि जो किसी की कोई खुशी देखकर हसद का जो है इजहार करते हैं और पीठ पीछे उनकी बुराई को समझते हैं, करना उनकी बुराई करना बड़ा फ़ख्र समझते हैं। तो ये सब चीज़ें हमारे लिए बहुत बुरी हैं। इससे हमारी सेहत पे भी बुरा असर पड़ता है और हमारे अपनी जो हमारी अंदर की जो आपकी
خوشی ہے جو دوسروں کو آپ دیکھ کر جل رہے ہیں، وہ آپ اپنی صحت کو خراب کر رہے ہیں. تو یہ چیزوں کا بڑا دھیان رکھنا پڑتا ہے اور یہ بھی صحت میں شامل ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ ہمیشہ لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے سے حسد کرتے ہیں، تعلیم پہ حسد کرتے ہیں. اگر کسی کے پاس پیسہ ہے تو وہ ایک دوسرے کو دیکھ کر جل رہے ہیں کہ اس کے پاس اچھی گاڑی ہے، ہمارے پاس اچھی نہیں ہے، یا ان کے بچے بہت اچھا پڑھ رہے ہیں تو ہمارے بچے کچھ نہیں پڑھ رہے. تو آپ حسد مت کریں، کیونکہ حسد آپ کو کھا جائے گا. جیسے ایک کہتے ہیں نا دیمک کھاتا ہے لکڑی کو، تو حسد بھی ایک وہ چیز ہے جو آپ کو ہمیشہ اندر سے آپ کو ختم کر دے گی. تو اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ آپ جو بھی آپ ہے زندگی اس کو ہنس کے گزاریں. اور ابھی دیکھیں میں اتنا چل کر آ رہی ہوں، یہ آپ دیکھیں گے روڈ کیسا فاسٹ ہے، اور ماشاءاللہ میں اس وقت اچھا خاصا چل کے آئی ہوں. اور میرا سانس بھی جو ہے ابھی سانس تو میرا صحیح ہے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اس کو یہ میری زندگی کا ایک روٹین ہے. اور آپ دیکھیں گے یہاں اتنی ہریالی ہے، دیکھیں آپ بحریہ ٹاؤن کی ہریالی آپ کو نظر آئے گی. اور لوگ اسی لیے یہاں رہنا پسند بھی کرتے ہیں. اور اب تو بحریہ ٹاؤن کے لیے بڑی ماشاءاللہ خوشخبریاں ہمیں مل رہی ہیں بحریہ ٹاؤن کی، کہ ہم جو ہیں ہمارے NOC بھی منظور ہو چکی ہے. ہمارے ملک ریاض صاحب نے بحریہ کے لیے بہت کچھ کیا اور بہت کچھ کر رہے ہیں. تو یہ بھی ان کی ایک بہت بڑی ہمارے لیے احسان ہے ان کا. تو انہوں نے ہمیں ایک اچھی جگہ دی کہ جو ہم جیسے لوگ بھی دیکھیں کہ جو زیادہ یہاں پر رہ کر اپنے آپ کو کس طرح سے ہم لوگ اپنی صحت کا دھیان رکھ رہے ہیں. کیونکہ آپ کسی بھی علاقے میں چلے جاتے تو وہاں آپ کو وہ چیز نہیں ملتی جو اب ہم اتنے ہرے بھرے اور اتنی خوبصورتی اور اتنا حسن بہت کم جگہوں پہ ملے گا آپ کو. تو یہ بھی ایک بڑا ہمارے لیے بینیفٹ ہے. تو میں یہی کہوں گی کہ ہمیشہ آپ اپنی صحت کا دھیان رکھیں اور کسی سے بھی مقابلہ نہ کریں، کیونکہ مقابلہ کرنا یا کسی کو نیچا دکھانا یہ ہمارے مذہب میں نہیں ہے. دیکھیں کتنی خوبصورتی ہے یہاں، اور اس خوبصورتی کے لیے لوگ ترس جاتے ہیں. ماشاءاللہ میں اس وقت واک کرتی ہوئی آ رہی تھی اور میں آپ کو اب دکھا رہی ہوں کہ دیکھیے کیا حسن، کیا خوبصورتی ہے. ہر طرف آپ کو جو ہے ہریالی نظر آئے گی. تو یہ سب چیزیں جو ہے نا ہم اس کو انجوائے کریں، زندگی کو اس اپنی ہنسی خوشی گزاریں. تو میرے تمام جتنے میرے یوٹیوب اور فیس بک کے ویورز ہیں جو مجھے دیکھتے ہیں اور میرے ولاگ کو دیکھتے ہیں، میں ان کی شکر گزار ہوں کہ وہ ہمیشہ میری ویڈیوز کو بہت شوق سے دیکھتے ہیں. اور جہاں رہیں آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، آباد رہیں، اور میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اور ہمیشہ خوشیاں سمیٹیں، خوشیاں بانٹیں، لوگوں کو خوشیاں دیں اور خود بھی خوش رہیں. اور ہمیشہ زندگی کو انجوائے کریں، لوگوں کو دینا سیکھیں. اگر آپ کسی کو کچھ دے نہیں سکتے تو خوشی تو دے سکتے ہیں، کسی سے اچھی بات کر سکتے ہیں، تو وہ بھی آپ کے اسی میں شامل، نیکی میں شامل ہو جائے گا. تو میری یہی دعا ہے سب سے، اور تمام میرے فیس بک یوٹیوب کے میرے جتنے ویورز ہیں سب کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے، اور بہت زیادہ دعاؤں کے ساتھ ہمیشہ مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ، اللہ حافظ.